अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मस्जिद शुमैसी अल-हुदैबिया के मुकाम पर है जहाँ पर बैअतुर रिज़वान हुई थी और सुलह हुदैबिया मुसलमानों और कुफ़ार मक्का के दरमियान सन 6 हिजरी में हुई थी। ये मस्जिद उसी जगह पे वाक़ है और ये हदूद हरम से लग कर है मक्का के अंदर। ये जिस तरह लोग मक्का से निकल कर मस्जिद आयशा से उम्रा करते हैं और इसी तरह जिराना जाते हैं, मक्का का दूसरा बॉर्डर या फिर अरफा की तरफ का एक बॉर्डर है और चौथा बॉर्डर जो है मक्का का जिस तरफ लोग आते हैं वो शुमैसी और या हुदैबिया जिसे कहा जाता है, हुदैबिया का मुकाम ये वो बॉर्डर है। यहाँ पर मस्जिद भी है। लोग देखिए यहाँ पे ज़ायरीन आए हुए हैं, यहाँ से लोग उम्रा की नीयत करते हैं, इहराम पहनते हैं जिनको उम्रा करना है। कुछ तारीख़ी आसार भी यहाँ पर मौजूद हैं उस ज़माने के या बाद के जो अदवार आए हैं। देखिए यहाँ घेर दिया गया है, लोग यहाँ घुस घुस कर अपने नाम दीवारों पे देखिए लिखे हुए हैं। ये ये वही जगह कही जाती जहाँ पे बैअत हुई थी जब हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में जो कुफ़ार मक्का से बातचीत के लिए गए थे उनके कत्ल की ख़बर आई, क्योंकि मुसलमान जो हैं वो क़िताल की नीयत से नहीं आए थे बल्कि उम्रे के मकसद से वो लोग सन 6 हिजरी में निकले थे और इसीलिए सभी के पास या अक्सर के पास हथियार भी नहीं थे, बल्कि यानी कुछ लोग हथियार के साथ थे जो उस ज़माने का कल्चर था, यानी तलवार वग़ैरह, और अक्सर के पास कुछ नहीं था। फिर भी जब सफ़ीर को कत्ल करने का मतलब होता है ऐलान जंग, तो हज़रत उस्मान जो सफ़ीर बन कर गए थे मुसलमानों के, उनके कत्ल की अफवाह फैली तो मुसलमानों ने इसी मुकाम पर, हुदैबिया के मुकाम पर अल्लाह के नबी के हाथ पर बैत की और कि हम उनका ज़रूर बदला लेंगे। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों के इस जज्बे को कबूल किया और आयत नाजिल फरमाई, लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुअमिनीना इज़ युबायिऊनका तहत अश-शजरा फ़अलिम मा फ़ी क़ुलूबिहिम फ़अनज़ल अस-सकीनता अलैहिम व असाबहुम फ़तहन क़रीबा। ये आयत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बैअत के बाद नाजिल फरमाई। मुसलमानों को जो तकलीफ़ थी, मुसलमानों को सुलह के लिए मुसलमान तैयार नहीं थे। बाद में जिस शुरूत पर मुसलमानों ने यानी दब कर सुलह की थी, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एतराज़ ज़ाहिर किया कि आप इस तरह क्यों दब रहे हैं। हज़रत अबू बकर के पास गए, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मसलहत बताई और वाकई मुसलमानों की और इस्लामी तारीख़ का ये बहुत ही अहम मरहला है। उसके बाद मुसलमान सिर्फ़ गालिब ही होते रहे सुलह हुदैबिया के बाद, जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके बाद आयत नाजिल फरमाई, इन्ना फ़तहना लका फ़तहम मुबीना। फ़तह मक्का की बशारत, फ़तह मक्का और मक्का को पे मुसलमानों के कब्ज़े की बशारत सुलह हुदैबिया को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने करार दिया। और ये वो जगह है जहाँ से मुसलमान उम्रा किए बग़ैर वापस गए और अगले साल जब सुलह के हिसाब से मुसलमान उम्रे के लिए वापस आए, मुसलमान बिल्कुल मायूस थे। बहुत से सहाबा रो रहे थे कि नहीं, हम क्यों ना उम्रा करें, यहाँ आकर मक्का के बिल्कुल करीब आकर मदीना से 10 दिन की मसाफत तय करके आए हैं और यहाँ हम झगड़े की नीयत से नहीं आए हैं। फिर भी मुसलमानों ने सुलह किया, दब गए, बहुत सी चीज़ों पे इत्तेफाक किया। जैसे अगर कोई मुसलमान कोई कुफ़ार मक्का का शख्स कोई मुसलमान होता है तो मुसलमान उसको वापस कर देंगे, मदीना में नहीं जाने देंगे। लेकिन अगर कोई मदीना से काफिर होकर वापस आता है तो मुसलमानों को उनको वापस करना होगा। इस किस्म के शुरूत पे मुसलमानों ने समझौता किया, लेकिन उसकी मसलहत और उसका आप गौर करेंगे तो कितना फ़ायदा था। जाहिर सी बात है कोई मुसलमान तो काफिर होगा नहीं, तो कोई मदीना से आया नहीं। उसके बिलमुकाबिल जो मक्का से आ रहे थे, बल्कि सुलह जब चल रही थी उसी दरमियान एक सहाबी आते हैं, लेकिन मुसलमानों ने उनको वापस किया। तो जो भी मुसलमान इस तरह इस्लाम लाते, मुसलमान उनको वापस करते। अब ये लोग मक्का नहीं जाते, रास्ते ही में रुकते, अपना एक जगह बनाते। अब जो कुफ़ार के काफ़िले थे उन्हीं से छीन के, उन्हीं से लूट मार करके उनको परेशान करते और अपना हक़ लेते, क्योंकि वो वहाँ से भाग कर निकले और फिर उन्हीं से
ان کو اتنی پریشانی ہوئی کہ خود اس شرط سے کفار مکہ نے تنازل اختیار کیا، اس کو چھوڑنے کی درخواست کی، کیونکہ جو صحابہ کرام مکہ سے نکلتے وہ آ کے یہاں پہ جو کفار کے قافلے ہوتے انہی سے مال چھینتے یا انہی سے قتال کرتے، کیونکہ مسلمان تو صلح پہ تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹولی تھی۔ اور اس جنگ کا ایک اور اہم پہلو یہ ہے کہ اس صلح کا ایک اہم پہلو یہ آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سلطنت تھی، حکومت تھی، اس کو ایک شرعی حکومت مانی گئی، کیونکہ آپ کے دشمن نے آپ کو ایکسیپٹ کر لیا، آپ کی حکومت کو ایکسیپٹ کیا، یعنی صلح کا مطلب ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایکسیپٹ کیا۔ اس کے بعد جو صلح حدیبیہ کے بعد سن 6 ہجری کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دعوت کو پورے عالم اسلام میں پھیلایا۔ صلح ہونے کی وجہ سے مدینہ میں بے شمار وفود آنے لگے، لوگوں کو خطرہ نہیں تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وفود کو بھیج رہے ہیں، اپنے خطوط ارسال کر رہے ہیں، اپنے نمائندوں کو دنیا میں بھیج رہے ہیں، قیصر و کسریٰ کے پاس بھیج رہے ہیں، اور یمن کے بھیج رہے ہیں، وہاں سے لوگ عرب کے دور کے علاقوں سے اور دیگر جگہوں سے وفود آ رہے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وقت ملا مسلمانوں کو اگلے 3 سال کا، فتح مکہ کے وقت تک کا، اس کو دعوت میں بہت ہی بہتر طریقے سے مسلمانوں نے استعمال کیا۔ اس کے بعد جو یہودیوں کا مسئلہ باقی رہ گیا تھا خیبر کے موقع پر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سن 6 ہجری میں یعنی صلح حدیبیہ بھی ختم کیا۔ اور یہاں ایک حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق ایک بات آپ یہ بھی غور کریں گے کہ ان کی رائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے سے کتنا زیادہ قریب ہوتی تھی۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور کہا کیا ہم لوگ حق پر نہیں ہیں، ہم کیوں اس طرح کا معاملہ کریں، اس طرح کا دب کر ہم صلح سمجھوتا کیوں کریں؟ تو حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جواب دیا۔ پھر وہی بات لے کر حضرت ابوبکر کے پاس گئے، ان کو سمجھانے کی حضرت عمر نے کوشش کی، تو حضرت ابوبکر نے بھی وہی بات کہی۔ یعنی دونوں کی رائے آپ دیکھیں گے، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور حضرت ابوبکر کی، دونوں کی ایک رائے تھی۔ کتنے وہ معاملہ فہم شخص تھے، اور ان کی رائے، کیونکہ وہ آگے ابھی ان کو قیادت کرنا تھا امت کی، ان کو خلافت سنبھالنا ہے، اسی حساب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ رب العزت نے ان کو فہم اور سمجھ عطا کی تھی۔ یہاں جو صحابہ نے بیعت کی ان کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انتم خیر اہل الارض، آپ جو اہل ارض زمین پہ جو لوگ موجود ہیں اس میں سب سے بہتر ہیں جو صحابہ بیعت الرضوان میں شریک ہوئے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يدخل النار احد بايع تحت الشجرہ، جو بھی شجرہ کے یعنی درخت کے نیچے جس نے بھی بیعت کی ہے بیعت الرضوان میں اور صلح حدیبیہ کے موقع پر، اللہ رب العزت ان سبھی کو جنت میں داخل کرے گا، ان پہ جہنم حرام ہے، ان میں سے کوئی جہنم میں نہیں جائے گا۔ یہ صحابہ کی فضیلت آیتیں نازل ہو رہی ہیں، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبہم۔ اور اس طرح یہ اسلامی تاریخ کا بہت ہی اہم اور ٹرننگ پوائنٹ ہے۔ مکہ سے حدود حرم 4 پوائنٹ ملتے ہیں جہاں سے لوگ عموماً احرام باندھتے ہیں، اسی سے ایک ریلیٹڈ شمیسی کا مقام ہے۔ یہاں آپ اگر عمرے پہ کبھی آئیں تو یہ جگہ گھومنے کے لیے ضرور تشریف لائیں، یہاں نماز پڑھیں، اور اسی طرح یہاں پہ جو مسلمانوں کے ساتھ تاریخی حالات اور واقعات ہیں اس جگہ کو دیکھیں۔ ہماری اسلامی تاریخ کا اور غیر مسلموں کی تاریخ کا فرق یہ ہے کہ ان کے بارے میں صرف قصے کہانیاں ہیں۔ ہماری تاریخ کا خاص پہلو یہ ہے کہ ہماری بارے میں جو کتابیں سند در سند موجود ہیں، ساتھ ہی ساتھ وہ زمین اور وہ جگہ بھی موجود ہے، اس کے آثار زمین پر موجود ہیں۔ اللہ رب العزت سبھی 1400 صحابہ سے راضی ہو۔ یہ یہاں پہ کچھ تاریخی جو یعنی کئی سو سال پرانی کچھ عمارتیں بھی موجود ہیں حدیبیہ کے مقام پر۔ یہ دیکھیں تھوڑا باہری منظر، پہاڑ۔ یہاں سے مسجد الحرام مکہ المکرمہ 26 کلومیٹر تقریباً 21 کلومیٹر کے قریب ہے۔